नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम KTN न्यूज़ प्रोग्राम इक़्तिदारी ऐवान मसगद मैं होस्ट मोहसिन बबर नाज़रीन असांखे प्रोग्राम में पंहिंजे जॉइन किया है MQM जे सेनेटर आहिनि कर्नल रिटायर्ड साहिब मशरी साहब असां गॾु मौजूद आहिनि असांखे जॉइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जे सीनियर अगवान आहिनि सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब। थैंक यू वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस। मजीद साहब 18वीं तरमीम पास हो गई माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से हो गई, व्हाट नेक्स्ट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छी तरह से हुई। मैंने भी मुबारकबाद दी, बड़ी मुबारकबाद थी। मेरी पार्टी ने भी बहुत इसको सराहा और बड़ी अच्छी बात है, खुशाइन बात है कि हमारे सारी सियासी पार्टियों ने आपस में डायलॉग करके बैठ के अफ़ाम और तहसीम के साथ एक अच्छी वर्केबल तरमीम ले आए जो कि एक्सेप्ट हो गई। मगर प्रूफ ऑफ द पुडिंग इज़ इन द ईटिंग। अभी तरमीम तो हो गई है, अब आपने पावर्स जो हैं वो देने हैं और जैसे कि कंकरेंट लिस्ट 47 में से 44 जो हैं शिकें उसकी वो हमने प्रोविंसेस को दे दी। 20 मिनिस्ट्रियां या डिविजन्स आपने प्रोविंसेस को दे दी। 100 ऑटोनमस या सेमी ऑटोनमस बॉडीज आपने प्रोविंसेस को दे दी। अब ये हमारा हक है क्योंकि वो पहले ही आप लोगों ने छीनी थी हमसे। पहले ही आप लोगों ने एक स्ट्रॉन्ग सेंटर में हमारी छोटी छोटी सूबों के साथ और ये जो कौमें बसती हैं, ये जो खूबसूरत कौमें हैं पाकिस्तान में, उनके साथ जुल्म किया था और यूसर्प किए थे सारे राइट्स प्रोविंसेस के सेंटर में ले आए थे। और अब आपने कोई फेवर नहीं किया कि वो वापस कर दिए हैं, मगर अब जब वापस किए हैं तो अब आपने देखना है कि किस तरह वो किस स्मूथ तरीके से वापसी होती है। 2,50,000 फेडरल एम्प्लॉइज अफेक्टेड होंगे, उनको आपने रीएडजस्ट करना है, रीएलोकेट करना है, या तो रिमेनिंग मिनिस्ट्रियों में या सूबों में वापस हैं। हमारे सारे सूबों से इधर ऑफिसर्स आए हुए हैं, वो वापस जाएंगे अपने में। उसके अलावा प्रोविंशियल ऑटोनॉमी और बेसिस ऑफ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी पूरी दुनिया में ये है कि फिजिकल पावर जो फाइनेंसेस हैं वो आपने साहब वो तो नहीं दे रहे, वो क्लियरली कहा है उन्होंने कहा उनको देने पड़ेंगे। उन्होंने कहा NFC आपको दे दिया काफी, इसके साथ मौज करें और नहीं मिलेगा। NFC बिल्कुल काफी नहीं है। NFC में भी आपने बहुत अच्छा याद दिलवा दिया। NFC भी हमने छोटे सूबों ने बहुत बात की, किसी ने अपने एरिया के लिए बात की, किसी ने अपनी बैकवर्डनेस की बात की, किसी ने जैसे सिंध में अपनी रेवेन्यू की बात की। और जब साइन हुआ प्रेसिडेंट साहब से तो रेवेन्यू का और ये एरिया का गायब था। अब हमने सिंध में शोर मचाया हुआ है और अल्लाह के फजल से वो वापस NFC को। बट ये किस्म की चीज़ें जो हैं ये हमारे सूबों को, हमारे लोगों को, हमारी कौमों को बहुत दुख देती हैं कि ये किस्म का रवैया जब सेंटर से हो। तो अगर NFC में ये किया है तो मेरे को अंदाजा ये है कि ये अभी बहुत मुश्किल होगा कि ये सारे के सारा पावर डिवॉल्व हो। अभी तक तो आप देखें ना, नेशनल से आपने अपने मिनिस्टरों को तो, फेडरल मिनिस्टरों को तो एम्पावर किया नहीं। पहले तो उनको एम्पावर करो, उसके बाद आप प्रोविंसेस को एम्पावर करो। प्रोविंसेस जो हैं डिवॉल्व करें फर्दर टू दी लोकल बॉडीज। मुझे इस पे काम क्यों नहीं किया गया? इस पे इन्होंने एक दे तो दिया कि जी कर लें, ये हो गया, पॉलिटिकल एक स्लोगन तो कर दिया, लेकिन इसकी इम्प्लीकेशन जो आप खुद भी बता रहे हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं कंकरेंट लिस्ट को नीचे ले जाने के लिए, वो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो कैसे होगा? फिर वो कहेंगे नहीं जी 3 साल और दे दें, 2 साल और दे दें। नहीं, सवाल ही नहीं है। ये जो होता है ना 3 साल और दे दें, 2 साल और दे दें, यही पहले हुआ था। ये एग्रीमेंट थी, तयशुदा एग्रीमेंट थी कि 10 साल में ये वापस हो जाएंगे। तो 10 साल के बाद 37 साल के बाद मिला है। तो ये तो अब सूबाई खुद मुख्तारी आजकल की ज़रूरत है और एक रियलिटी है पूरी दुनिया में। ये इंग्लैंड को देख ले, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स, ये उसके बाद आप देख ले लंदन मेट्रोपॉलिटन या ग्लासगो देख ले या ब्रिस्टल देख ले, सबके पास जो पावर्स हैं। हमने तो अपने रिसोर्सेज भी मांगे कि जी हमारे रिसोर्सेज है, हमारे छोटे सूबों के रिसोर्सेज है, वो दे दें। तो साहब डिमांड तो आपकी हो सकती है, लेकिन अंडर करंट जो अरेंजमेंट है उसमें नजर नहीं आ रहा और बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कहा वो कह रहे हैं हमारी भी टाइट पोजीशन है, वी कांट डू दैट। नहीं मोहसिन भाई, पहले डिमांड थे, अब कॉन्स्टिट्यूशन है।
اگر کانسٹیٹیوشن نہیں وہ دے دیا, وہ نہیں آپ کو دے دیا مجید صاحب, آپ کو مل گئے, ڈیوالو ہو گیا, ڈیوالو ہو رہا ہے ودن 15 months, پیسے نہیں ہیں, لائبلٹی جو ہے وہ آپ کی ہیں. وہ نہیں پیسے اب دیکھیں نا, سیلز ٹیکس ایم کیو ایم لڑی اس کے لیے, سیلز ٹیکس آن سروسز ہمیں دے دیا پروونسز کو. ہمارا کہنا یہ سیلز ٹیکس آن گڈ پروونشل سبجیکٹ ہے. 1935 انڈیا ایکٹ میں یہ پروونسز کو دیا گیا تھا, اور انگلینڈ میں, امریکہ میں, آپ فرانس میں یہ پروونسز کے پاس ہے, یا سوئٹزرلینڈ میں یہ کینٹونز کے پاس ہے, فرانس میں یہ پریفیکٹس کے پاس ہے, یہ ہر جگہ دنیا میں لوکل ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں کلیکشن رائٹ ٹو لیوی دا ٹیکس دو, اس کے بعد ہم کلیکٹ کریں گے جو ہمارے فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے ورٹیکلی ہم دینے کو تیار ہیں, مگر یہ ہمارے ٹیکس. ہم نے اب ایجوکیشن, آپ نے تو کہہ دیا کہ جی ایجوکیشن, ایڈلٹ ایجوکیشن, یہ ہمارا جو ڈیمانڈ ہے وہ یہ نہیں ہے. پاکستان کی عوام, پاکستان کا ہر بچے کا حق ہے ایجوکیشن کے لیے, پاکستان کا ہر بچے کا حق ہے اچھی ایجوکیشن کے لیے, اور وہ ہمارا یہ جو مقصد ہے کہ ایک طرح کا کریکلم ہو, یہ امیروں کے لیے دوسرے اسکول اور غریبوں کے لیے اس کے لیے ہمیں پیسہ چاہیے, اس کے لیے ہمیں پیسہ چاہیے. بنیادی طور پر صوبے بنانے کے لیے اپارٹ فرام ڈیمانڈ, کیا آپ نے ڈیمانڈ کر دی کافی نہیں ہے, اس کے پیچھے کوئی ریزن ہونا چاہیے؟ دیکھیے صوبے بننے میں بالکل اگری کروں گا میرے بھائی کے ساتھ, سینیٹر صاحب کے ساتھ, کہ زیادہ ہونے چاہیے. ایڈمنسٹریٹولی یہ امپاسبل ہوتا ہے کہ اتنے بڑے بڑے صوبے جتنے پاکستان میں ہیں کسی جگہ میں نہیں ہیں. آپ انڈیا کو دیکھیں کہ 18 سے 28 29 ہو گئے ہیں, اور ان کی وہ بھی ہیں ٹیریٹری, فیڈرل ٹیریٹریز بھی 6-7 ہیں. تو ایران میں 35 سے اوپر ہیں, فرانس میں آپ دیکھیں پریفیکٹس ہیں چھوٹے چھوٹے, سوئٹزرلینڈ میں چھوٹے چھوٹے کینٹونز ہیں, اور انگلینڈ میں کاؤنٹیز ہیں, اور آپ دیکھتے جائیں تو پوری دنیا میں آج کل چھوٹے صوبے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کہ ایک تو آرام ہونا چاہیے عوام کا, دوسرا یہ کہ خواہش ہونی چاہیے عوام کی کہ ہم کٹھے ایک صوبہ جو ہم چاہتے ہیں, ہم اپنی آئیڈینٹی چاہتے ہیں, اپنی قوم کی آئیڈینٹی چاہتے ہیں, یہ بھی خیال رکھنا چاہیے. جیسے سرائکی لوگ جو ہیں کافی سالوں سے, بہت سالوں سے وہ ایک اپنا صوبہ مانگ رہے ہیں. اب کیا ہونا چاہیے؟ چلیں اس کو کنٹینیو کرتے ہیں سر, کنٹینیو بریک دیتے ہیں. ناظرین شارٹ میں جو ٹائم تھا بریک ہم واپس سمجھتا ہوں. ناظرین پروگرام میں بیئر بھلیگار. بھائی صاحب ہم بات کر رہے ہیں صوبوں کی, آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنیبل جو مینیجیبل اور گورنریبل جو ہے وہ صوبے بنائے جائیں تاکہ مینیج میں, آپ نے بہت سارے مثال بھی دیے ہیں, لیکن پاکستان میں اس کی جو تاریخ ہے اور اس کا جو لوگوں کو ایکسیپٹ کرانے کا آرگومنٹ ہے وہ یہ کافی ہوگا کہ جی انتظامی صوبے بنا دیں؟ یہاں تو مسئلہ لوگوں کی تاریخ ہے, یہاں پر ریاستیں پاکستان کے ساتھ جب شامل ہوئی تھی اس کا مطلب آپ پاکستان کے اسٹرکچر کو نہیں چھیڑ رہے؟ نہیں دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ یاد رکھیں کہ ایون 1940 ریزولوشن جو ہے, لاہور ریزولوشن, وہ کہتی ہے کہ جی فیڈریٹنگ یونٹ شیل بی اٹانومس اینڈ ساورن. یہ دو ورڈز یہ ہیں. اس کے بعد قائد اعظم اسپیچ کرتے ہیں, وہ اس کو رپیٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں آئی ریپیٹ ساورن اینڈ انڈیپینڈنٹ. اب آپ نے جب انڈیپینڈنس پرومس کی تھی صوبوں کو کہ جو آئیں گے, اس میں ہمارے اسٹیٹس بھی تھے, بہاولپور اسٹیٹ تھا, کلات اسٹیٹ تھا. کلات اگین اندر پرابلم ایریا ہے, کلات, مکران, یہ جو اسٹیٹس تھے انہوں نے قائد اعظم صاحب کو ہائر کیا ہوا تھا ایز ان کے وکیل, کیونکہ وہ ان کی کنٹینشن تھی بلوچستان کی کہ جی بلوچستان, برٹش بلوچستان اینڈ یہ جو اسٹیٹ آف کلات اینڈ مکران اینڈ لزبیلا, یہ پارٹ آف برٹش انڈیا نہیں ہے. قائد اعظم یہ کیس لڑ رہے تھے. تو جب یہ پارٹ آف برٹش انڈیا نہیں ہے تو اس کو آپ جب یہ ڈیوائڈ کر رہے ہیں, دا گریٹ ڈیوائڈ, جو پاکستان اور انڈیا کی ڈیوائڈ کریں, آپ اس کو انڈیا میں کیوں شامل کریں؟ یہ ان کا ایک کیس تھا. کلات اسٹیٹ کا اپنا اسٹیٹ ہے, ان کی جو اگریمنٹ وتھ قائد اعظم ہے وہ بڑی کلیئر ہے کہ وہ ان کی زمین, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اگریمنٹ کو تو انہوں نے نہیں کیا نا سر, فلفل تو نہیں ہوا وہ فلفل نہیں ہوا. وہ بات ویسے جو کلات والے لوگ کہتے ہیں, دیکھیے فلفل تو انفارچونیٹلی قائد اعظم کے بعد ہمارے کسی لیڈر نے, چاہے وہ ملٹری ہو یا سویلین ہو, جو اب ڈیموکریسی کے اوپر ہم بڑی مشکل سے پٹری پہ چڑھے ہیں, بڑی مشکل سے,
नहीं तो पास्ट आप देख लें, किसने हमारे लोगों के साथ जो वादे किए गए हैं, किसने कोई वादा पूरा किया है? आज तक नहीं हुआ। अवाम वही भूखी है, अवाम दुखी है, अवाम को फिसाया हुआ है, अवाम को हक नहीं दिया, अवाम को अभी कोई किस्म की पार्टिसिपेशन नहीं है गवर्नेंस में। क्या हमारी गरीब वो कह रहे हैं कि आप सूबों को सॉवरन और ऑटोनोमस बना देंगे तो ये सूबे मसले खुद ही हल करेंगे ना। सिंध में कहा जाता है कि जी हमारे रिसोर्सेज हमारे